नाजरीन आदाब, जहां बीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं फैयाज अहमद फैयाज आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम की वसातत से हम मुख्तलिफ मसाइल से मुत्तलिक, मुख्तलिफ मामलात से मुत्तलिक इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा देते हैं। अक्सर बेशतर हम आपको सरकार की उन स्कीमों से मुत्तलिक बाखबर करा देते हैं जो सरकार स्कीमें आपके लिए मारिज़ वजूद लाती है। चूंकि हमने हाल ही में मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की कारकर्दगी के हवाले से बात की, हमने सेहत के हवाले से बात की, हमने तालीम के शोबे से हवाले से बात की और हमने कई कॉन्स्टिट्यूएंसीज की डेवलपमेंटल पिक्चर जो है, जो तस्वीर उनकी है, वो हमने आपके सामने रखी। हबाकदल कॉन्स्टिट्यूएंसी में किस तरह की कारकर्दगी हुई उस सिलसिले में हमने आपको बाखबर करा दिया। लोगों के जो मामलात थे, लोगों के जो मसाइल थे, वो हमने मुतल्लिका लेजिस्लेटिव असेंबली मेंबर के सामने रखे। इसके साथ हमने टंगमर्ग कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात की और वहां के जो ऑनरेबल मेंबर है उनके पास हमने आपके मसाइल रखे और उन्होंने भी आपको बता दिया कि किस तरह की डेवलपमेंटल तस्वीर है, इस वक्त क्या कुछ किया जा रहा है वहां पे। और आज आपको इंतजार होगा आज किस मुद्दे पे बात होगी। जी हां, आज हम एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के हवाले से बात करेंगे जिसकी एक तारीख है, जिसका एक पस मंजर है। जी हां, हम बात करना चाहते हैं हजरत बल कॉन्स्टिट्यूएंसी की। चूंकि हजरत बल कॉन्स्टिट्यूएंसी एक बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, 40 हलकों पर मुश्तमिल है और यहां पे 3 हलके हैं। अगर हम उनका जिक्र करना चाहेंगे, जैसे बसपोरा ब्लॉक की हम बात करेंगे, 3 ब्लॉक हैं, बसपोरा ब्लॉक, ज़ुकूरा ब्लॉक और तेलबल ब्लॉक। क्या कुछ किया जा रहा है इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में और किस तरह की डेवलपमेंटल तस्वीर है इस वक्त, किस तरह का सिनेरियो है, ये खुसूसी प्रोग्राम हम आज आपके सामने रखेंगे। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। QR कोड स्कैन करो, 5000 का कैशबैक पाओ। वाह, दिल बन गया। UPI पिन एंटरिंग सिर्फ पैसे भेजने के लिए। RBI कहता है जानकार पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। और हम अपने स्टूडियो में दिल की अमी गहराइयों से वेलकम करना चाहेंगे, इस्तकबाल करना चाहेंगे इस कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऑनरेबल मेंबर लेजिस्लेटिव असेंबली जनाब सलमान अली सागर साहब से। सलमान अली सागर साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे शो। थैंक यू। जिस तरह से हमने ऑलरेडी बता दिया कि जब से आपने इस कॉन्स्टिट्यूएंसी की बागडोर हाथ में संभाली, बहुत सारे वक्त में हमने बहुत दफा आपको देखा, आप जब बोलते हैं तो आपके बोलने में कुछ वो जो सदाकत हमें दिखती है वो हमेशा हमें बहुत हर वक्त नजर आती है, क्योंकि ये हमने आप में पाया है। तो वो मेरा फर्ज है जाती तौर कि मैं इस बात का इंकशाफ आपको प्रोग्राम के आगाज में करूं। तो अगर हम इस कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात है, चूंकि ये कॉन्स्टिट्यूएंसी बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जी, और आपने एक अच्छी चीज तरतीब दी है आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वो ये कि जो आपकी सीडी, आपके फंड्स हैं, आपने बिल्कुल ममासलत उसमें रखी, यकसा तौर आपने जो जितने भी ब्लॉक्स हैं, जैसे 3 ब्लॉक्स हैं जिनका हमने जिक्र किया, बसपोरा का हमने जिक्र किया, या इसके साथ साथ हमने ज़ुकूरा का जिक्र किया, तेलबल का जिक्र किया जी, तो हर ब्लॉक में आपने पैसे जो है वो आपने अपने सीडीएफ में से दे दिया। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे कि जो बसपोरा ब्लॉक है,
ناظرین، جو آپ اس وقت جناب سلمان علی ساگر صاحب کو دیکھ رہے ہیں، جو بسپورہ کے لوگ ہیں، بسپورہ کے لوگ سنیں بسپورہ وہاں پہ اس بلاک میں کیا کچھ ہوا ہے، اور اگر کچھ آپ کے خدشات بھی ہوں گے، کچھ آپ کے سوالات بھی ہوں گے، وہ آپ بتا بھی سکتے ہیں، تو ان سوالات کو ہم آنریبل ممبر کے سامنے رکھیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے کہ جو وہاں پہ ڈیولپمنٹل سینیریو بسپورہ میں ہے، اگر ہم اسپیسیفک کچھ پروجیکٹس کی بات کریں گے، کس طرح کے پروجیکٹس آپ نے وہاں پہ ہم لائے بسپورہ بلاک کا جہاں تک تعلق ہے؟ پہلے تو میں فیاض صاحب آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دینا چاہوں گا، یقیناً کہ آپ لوگوں نے یہ جو پروگرام رکھا ہے، جس پہ پہلے بھی آپ نے کچھ ایم ایل اے صاحبان کو بلایا ہے، آج میں ہوں یا اور بھی آنے والے ہوں گے ایم ایل اے صاحبان، 1 to 1 ابھی آپ کہہ رہے تھے بسپورہ کے لوگ بول سکتے ہیں۔ نارمل کورس میں ہم ایک جنرل ایز ریپرزنٹیٹیوز بات کر لیتے ہیں، لیکن یہ کنسٹیچوئنسی اسپیسیفک ہے تو مجھے لگتا ہے یہ کہیں نہ کہیں فائدہ مند ہوتا لوگوں کے لیے، اس کے لیے میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا۔ میرے لوگوں سے جنہوں نے مجھے منتخب کیا ہوا اس حلقے سے، تو ان سے روبرو ہونے کا موقع مل رہا ہے، 1 to 1 بات ہو سکتی ہے ان کے بارے میں، ان کے مسائل کے بارے میں۔ تو میں یہ کہوں گا کہ ہم نے اس کو آرگنائزیشنلی جو ہمارا ہوتا ہے 3 بلاکس میں، جن کا آپ نے ذکر کیا، حضرت بل کا جو بلاک تیل بل ہے، جو ذکرہ ہے اور بسپورہ ہے، ڈیوائڈ کیا اور کوشش کی ہے کہ جتنے زیادہ لوگ ہمیں اپروچ کر سکے تو ان کی ہم بات سن سکے، ان کے بتائے ہوئے پروگرام جو آگے لے سکے سرکاری دفتران میں، اور اس کے بعد ان پہ کام کر سکیں۔ پہلے ہم بسپورہ بلاک کی بات کرتے ہیں۔ بسپورہ بلاک جو ہے یہ کہیں سورا سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، یہ سورا کا ہے 90 فیٹ کا، اور جتنا بھی ایریا آتا ہے اس میں، اس کے بعد آپ اس کو آلموسٹ لے جائیے الہی باغ، دین گاندربل کی جو باؤنڈریز ہے وہ ہم ٹچ کرتے ہیں، یہ سارا بسپورہ بلاک آتا ہے، اس میں احمد نگر بھی آتا ہے، اس میں رنگ پورہ آ جاتا ہے، تو کہیں نہ کہیں ذکرہ کے جو باؤنڈریز ہے اس کو ٹچ کرتا ہے۔ تو یہ بسپورہ بلاک جو ہے بہت ہی امپورٹنٹ بلاک ہے، اور اس بلاک سے کافی زیادہ مجھے سپورٹ بھی ملا ہے جب میں نے الیکشن لڑا ہے، اگر ہم ووٹس کی بات کریں یا باقی چیزیں۔ لیکن ہم نے اس پیٹرن کے لیے اس پیٹرن پہ نہیں سوچا، ہم نے کہا ووٹس بھی ٹھیک ہے، ایک آرگنائزیشن کو اپنے اسٹرانگ پاکٹس ہوتے ہیں، لیکن ہم نے انشور کیا کہ ہم یونیفارمٹی میں لوگوں کو، میں آج ان 20 یا 22,000 21,000 20,000 لوگوں کا ایم ایل اے نہیں ہوں جنہوں نے مجھے ووٹ کیا ہوا ہے، میں بالکل 1.25 لاکھ لوگوں کا ایم ایل اے ہوں جو حضرت بل کے ایلیجیبل ووٹرز ہیں، یا جتنے بھی اس سے زیادہ جتنے بھی لوگ ہیں وہاں، ان سب کے ایم ایل اے ہوں میں۔ تو ہم نے اسی چیز کو نظر میں رکھتے ہوئے ہم نے سی ڈی ایف ہو یا باقی ڈپارٹمنٹل ورکس ہو، اس میں ہم نے شیئر برابر دیا ہوا ہے۔ اس سال کا جب 4 کروڑ کا شیئر ملا ہے تو ایریا کے حساب سے بسپورہ کو ہم نے 1.5 کروڑ اس میں دیا ہوا ہے، تو جو وہاں کی جو لینز بائی لینز وغیرہ وغیرہ بننی ہے اس میں ہم نے ان کو وہ سب دے دیا ہوا ہے۔ ادر دین دیٹ میں آپ کو کہوں حضرت بل اسمبلی سیگمنٹ کا جہاں تک سوال ہے، ہم مجھے لگتا ہے سری نگر کے سبھی کانسٹیچوئنسیز میں سب سے زیادہ جو پروگرام ایگڈیمائزیشن کا ہے وہ حضرت بل سیگمنٹ میں ہوگا، تو قریب ترین مجھے لگتا ہے موسم نے ساتھ نہیں دیا، کہیں اور کچھ حالات بھی نامسائل رہے، تو ادروائز ہمارا اس بار کا پلان 14 کروڑ کے قریب تھا حضرت بل اسمبلی سیگمنٹ کو لے کے، اس میں بسپورہ کا بھی کہیں 5 ساڑھے 5 یا 6 کروڑ کے قریب اس بلاک میں بھی میگڈیمائزیشن روڈز کی ہو رہی تھی۔ تو ادر دین دیٹ میں نے اسمبلی میں کچھ کوسچنز ریز کیے ہوئے تھے بسپورہ بلاک کے، وہاں ہمارے ایک بوٹل نیک ہے جو ڈگ پورہ اور یہ عمر ہیر کا جو ہے، تو وہ کافی زیادہ مشکل حالات سے وہاں لوگ گزرتے ہیں، ٹریفک جیمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بلاکیٹس ہوتے ہیں، اور جتنے بھی لوگ وہاں رہتے ہیں ان کے لیے بڑی مصیبت کا کام بن جاتا ہے۔ الحمدللہ اس کے لیے ہم نے انیشلی 1 کروڑ روپے سینکشن کروایا اور اس پہ کام سٹارٹ ہونے والا ہے، تو اس کے مزید بھی ایک جامعہ طریقے کا پروگرام ہمارا بسپورہ کو یہاں لے سے کے آپ ہے۔ کے لوگ جو آپ کو سن رہے ہیں، جو آپ کو بتا رہے ہیں، جی کچھ لوگ ہم یہ سگنل دے رہے ہیں، یہ بتا رہے ہیں کہ آنریبل ایم ایل اے صاحب سے بتا دیجئے کہ جو ملباغ عیدگاہ جو الہی باغ روڈ جو ہے، جی اس سلسلے میں تھوڑا سا تفصیلات دے دیجیے۔ ہاں دیکھیں، ملباغ میں نے پہلے ہی کہا، میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں، آپ لوگوں نے یہ پروگرامز رکھے ہیں۔ ملباغ روڈ کے بارے میں میں نے پہلے اسمبلی سیشن میں ہی کوسچن ریز کیا ہوا ہے۔ ملباغ یہ جو سٹریچ ہے ملباغ الہی باغ، جو آپ ہبک سے سٹارٹ کر سکتے ہیں تو آگے جا کے وہ سورا وغیرہ مل جاتا ہے، تو یہ لوگ وہاں کافی دیر سے رہ رہے ہیں، یہ کوئی 30-35 سال کے قریب کی جو پاپولیشن بسنے نہیں لگی ہے،
तो रोड कंजस्ट हो गए हैं, रोड वाइडनिंग नहीं हुई है, लोगों ने घर बनाए हुए हैं। एक टाइम ऐसा भी था जहां परमिशंस नहीं लिए जाते थे, कुछ एक्ट्स का ख्याल नहीं रखा जाता था, तो जिसका दिल किया उसने वैसे मकान बना लिए। लेकिन आज हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम एक वाइडर स्पेस दे, रोड कनेक्टिविटी बेहतरीन रखें। तो उसके लिए मुझे पूरा यकीन है, मैंने ऑनरेबल सीएम साहब से टेकअप किया हुआ है, असेंबली मैंने सवाल दिया हुआ है। तो इन 4 साल में देखिए, जो मैंने अभी आपसे कहा, ये 30-40 साल पुराना मसला है, जब से शुरुआत की गई है इसको रोड को पूरा बड़ा करने की। लेकिन मैं अपने नाजरीन को, इस जो मुझे देख रहे हैं खासतौर पे बसपुरा और सामहाव, ये खाली मलबा के लोगों को ही अब रिलेट नहीं करता है, ये पूरे वहां से जितने भी रहने वाले लोग हैं, जो रेजिडेंट जितने भी हैं, उन सब के लिए इम्पोर्टेंट लिंक है। तो मैं उनको यकीन दिलाता हूँ, जो पिछले 30-35 साल में काम नहीं हुआ है इस स्ट्रेच पे, जहां बीच में की एक्विजिशन हुई है, लैंड एक्विजिशन हो गई है, फिर छोड़ दी गई है, कोर्ट स्टेज आए हुए हैं। अगर आप देखेंगे आपको बड़ा अजीब लगेगा, वहां कुछ लोगों ने वो बंद ही रखे हैं, आधी जगह पे पेड़ बीच रास्ते में है, उनका कब्जा है उन लोगों का, उनके पेंडिंग जो इश्यूज है गवर्नमेंट के साथ वो सॉर्ट आउट नहीं किए गए हैं। मैं आपको आपकी चैनल की वसादत से, आपके प्रोग्राम की वसादत से बसपुरा के, मलबा के लोगों को यकीन दिलाता हूं, मैं इस पे बहुत मेहनत से काम कर रहा हूं। हमारी टीम जितनी भी है उस इलाके में, जो हमारे वर्कर्स होते हैं, स्टेट्स होते हैं, जो लोगों की बातें हम तक लाते हैं, जो मेरा ऑफिस है, फिर उसके बाद तो मैं इस पे बहुत शिद्दत से काम कर रहा हूं। मैं आपको एक यकीन दिला सकता हूं, ये बहुत अच्छी बात है बोलने सुनने में, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि करने में भी मुझे बड़ी तसल्ली मिलेगी इस चीज में, कि हम इसमें 4 साल में वो काम करने जा रहे हैं जो पिछले 40 साल में इस मलबाग स्ट्रेच, इलाहीबाग स्ट्रेच पे नहीं हुआ है। वी हैव ए वेरी गुड प्लान फॉर दिस। इंशाल्लाह आई विल बी एबल टू एंश्योर कि ये मैसिव रोड एक्सपेंशन जो है इस टेन्योर में होना चाहिए। ये आचार के लोग हमें कुछ सिग्नल दे रहे हैं, आचार के लोग बता रहे हैं, आचार के लोगों का कोई मुद्दा है, कोई मकसद है, बोल रहे हैं कि ऑनरेबल एमएलए साहब से उस सिलसिले में पूछे, वो स्किम्स के साइड से वो गेट का कुछ उनका इशू है। जी, ये प्रोग्राम काफी हिट होना चाहिए, क्योंकि लोगों का काफी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, जिस तरीके से आपको लोग मैसेजेस कर रहे हैं या देख रहे हैं इस प्रोग्राम को। आचार के लोगों की बड़ी डिमांड है। मैं आपको एक बात कहूं, कुछ जगह ऐसी है हमारे एरिया में जहां लोगों ने नौकरी के लिए कभी डिमांड नहीं किया वो वोट करेंगे, या कुछ बड़ी स्पेसिफिक डिमांड्स थी। आचार जो हमारा एरिया पड़ता है, स्पेसिफिक एक डिमांड थी उसकी कि भाई हमारे आचार वाले लोगों के लिए सिक्किम्स हॉस्पिटल का जो है वो गेट खुला रख लीजिए, क्योंकि उनको बहुत दूर से फिर घूम के आना पड़ता है सिक्किम्स जाने के लिए, और उसमें कहीं ना कहीं कमर्शियल एस्पेक्ट भी वहां के लोगों का इन्वॉल्व है। और मैं नहीं समझता इसमें कोई बुरी बात है। अगर वो गेट वहां से खुलता है, वहां के लोगों के लिए रोजगार बढ़ जाता है, वो मेडिकल इक्विपमेंट्स के साथ, मेडिसिन के साथ, या जो वहां रहने के लिए लोग आते हैं, या डॉक्टर्स या बाहर के जो हमारे नर्सिंग स्टाफ होता है, अगर उनको वहां रह सकते हैं वहां, तो वो उनके लिए एक बहुत बड़ा एक सोर्स बनेगा लाइवलीहुड का, और एट द सेम टाइम उनको इजी एक्सेस मिल जाएगी हॉस्पिटल में। मैंने टेकअप किया हुआ गवर्नमेंट के साथ, मैंने ऑनरेबल सीएम साहब से बात की है, हेल्थ मिनिस्टर साहब के साथ मैंने बात की हुई है, और एट द सेम टाइम जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, सिक्किम्स की डायरेक्टर हेल्थ जो है, हमारे बड़े अच्छे काबिल डायरेक्टर हेल्थ है हमारे गनाई साहब, मैंने उनसे कई बार टेकअप किया हुआ है, और उन्होंने मुझे एश्योर किया हुआ है, रीजन बीइंग अभी तक ये नहीं हुआ है, सिक्योरिटी के कुछ कंसर्न इसमें आ रहे हैं, क्योंकि आचार में 2019 में शायद आचार ऐसी जगह थी जहां कुछ इंसिडेंट्स हुए हैं, स्ट्रे इंसिडेंट्स हुए हैं, लेकिन उसका कतई मतलब नहीं कि ये चीज नहीं होनी चाहिए। आज हालात ठीक है, जब हम क्लेम करते हैं, जब इंतजामिया क्लेम करता है, जब एलजी एडमिनिस्ट्रेशन लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज क्लेम करती, हालात ठीक है। और मैं इलेक्शन लड़ के आया हूं, इसी आचार में मैं अकेला गया हूं, 2 PSOs लेकर मैंने कैंपेन की हुई है, लोगों का डेमोक्रेसी पे बहुत एतमाद रहा है। तो मैं उन लोगों को इस प्रोग्राम की वसात से बताना चाहता हूं कि हम इस पे लगे हैं, और आई एम वेरी श्योर कि ये वहां, हालांकि दूसरे साइड से भी लोगों की डिमांड है कि जो दूसरा साइड है उसका वो भी खुलना चाहिए, लेकिन जिन लोगों ने मुझे वोट किया है, वो जिन लोगों ने डिमांड किया, उनकी जायज जेन्युइन डिमांड है, चाहे वो उनके लाइवलीहुड को लेके हो या उनकी एक्सेसिबिलिटी टुवर्ड्स हॉस्पिटल हो, रात को बीमार होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, तो ये गेट खुलेगा जरूर इंशाल्लाह। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी
कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। यहाँ से जो दूसरा ब्लॉक है, चूंकि आपने डायरेक्टर स्कीम्स के हवाले से बात की, अभी ज़ुकूरा ब्लॉक जो है, ज़ुकूरा ब्लॉक, क्योंकि ये 3 ब्लॉक है, अब वेट कर रहे हैं, ये हमें मैसेज मिल रही है ज़ुकूरा, यहाँ से तेलबल ब्लॉक के लोग कुछ मैसेजेस हमें दे रहे हैं, लेकिन हम पहले बात करना चाहेंगे ज़ुकूरा ब्लॉक के हवाले से। अगर हम आपके CDF की बात करेंगे, जिस तरह से आपने कहा कि हमने प्रोग्राम के आगाज़ में भी आपको बता दिया कि यकसा तरीके से आपने CDF को डिस्ट्रीब्यूट किया है, जो बहुत ही काबिल सराहना इक़दाम है आपका, वो हमने प्रोग्राम के आगाज़ में उसका जिक्र किया। लेकिन ज़ुकूरा ब्लॉक में जो आपने CDF दे दिया है, वहाँ पे किस तरह के डेवलपमेंटल काम होंगे? अगर ड्रेनेज की हम बात करेंगे, उसकी नेटवर्किंग की या मैग्नेमाइजेशन की बात करेंगे, क्या कुछ हुआ वहाँ पे ज़ुकूरा ब्लॉक के हवाले से? देखिए, मैं आपको एक बात कहूँ, ज़िम्नन में आपसे एक बात कहूँ, ज़ुकूरा नॉर्मली ब्लॉक नहीं हुआ करता पहले, लेकिन जब मैं इंचार्ज बना वहाँ कॉन्स्टिट्यूंसी का, मुझे जमात ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, तो मैंने ज़ुकूरा को एक ब्लॉक बनाया सो दैट वहाँ के लोगों को इमीडिएट रीएड्रेसल हो जाए। उसी चीज को नजर रखते हुए आज उनको हम अभी 80-85 लाख के हमने लेन्स, ड्रेन्स, बाईलेन्स का काम किया हुआ है। उसके मजीद हम एक कम्युनिटी फैसिलिटी सेंटर, कम्युनिटी हॉल अदर दैन CDF बनाने का कर रहे हैं। मैग्नेमाइजेशन में उनको अच्छा शेयर मिला हुआ है, हालांकि छोटा ब्लॉक है ये तेलबल और बसपुरा के जितना ब्लॉक नहीं है, छोटा सा ब्लॉक है ये इनिशियली गांधरबल को पड़ता था, पोस्ट डिलिमिटेशन ही हजरतबल में आ गया हुआ है, तो इसका रूरल एरिया ज्यादा ही, अगर आप उस हिसाब से देखें तो रूरल एरिया पड़ता है, लेकिन अब ये अर्बन में आ गया है। तो मुझे पूरा यकीन है वहाँ कुछ मेजर इश्यूज हैं, सपोज वहाँ SDH ये जो वहाँ मैटरनिटी हॉस्पिटल है ज़ुकरा का, बहुत जिक्र कर रहे हैं, बहुत सारी मैसेज, आपने खुद ही जिक्र किया, वो 4-5 मंजिला बिल्डिंग है और मुझे लगता है करोड़ों रुपए खर्चा हो गया उस पे, और पिछले 10-12 साल से अबेंडेंट बिल्डिंग है, उस पर काफी ज्यादा कॉरेस्पॉन्डेंस हो गई है, और मुझे ऑनरेबल मिनिस्टर ने कहा है कि इसी साल वो फंक्शनल करने जा रहे हैं इस हॉस्पिटल को फेज मैनर में, एक फेज में एक विंग को लिया जाएगा, फिर दूसरी विंग को लिया जाएगा, लेकिन ये वहां के लोगों के लिए बहुत ही बड़ा एक डेवलपमेंट का एक इशू रहेगा, और जो उनकी जो हेल्थ को लेके रिक्वायरमेंट्स है, मैटरनिटी इश्यूज को लेके हैं, और वहाँ कुछ स्कूल्स का इशू है। देन TPS का वहाँ प्रॉब्लम है, टाउन प्लानिंग स्कीम जो है, जो सरकार ने हाउसिंग अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ने रखी है कि अगर किसी की जमीन है तो सरकार बताएगी इनको कैसे मकान बनाने हैं, तो वो इश्यूज हैं, वो भी ऑलरेडी टेकअप हो गए हैं। मुझे पूरा यकीन है कि आने वाले कुछ वक्त में उसका ऑर्डर निकलेगा, TPS की जो स्कीम है वो खत्म हो जाएगी, वहां से नई कॉलोनीज डेवलप हो गई हैं, तो अभी ये रूरल में था, अर्बन में आ गया हुआ है, तो विद इन स्पैन ऑफ 1 ईयर विल बी एबल टू प्रोवाइड देम विद बेसिक फैसिलिटी जो म्युनिसिपैलिटी को वहां देनी होती है। जैसे मैंने पहले ही कहा कि ये अर्बन में नहीं था, ये रूरल में था, गांधरबल में आता था, तो वहां बहुत सी ऐसी जगहें हैं, हालांकि वहाँ अच्छी अच्छी कॉलोनीज बनी है, उनको कोशिश कर रहे हैं हम मैग्नेमाइज करने की या बाकी चीजें, लेकिन ज़ुकरा ब्लॉक में इश्यूज ऐसे भी हैं। वहाँ सबसे बड़ी बात कह रहे हैं कि मैसेज दे रहे हैं कि इनको बता दीजिए कि जो एम्बुलेंस है कि एम्बुलेंस के हवाले से कुछ किया तो नहीं गया, क्योंकि हमें एम्बुलेंस की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे एग्जिस्टिंग NTP। एब्सोल्युटली, मैंने अभी बात की हुई है, मैंने कुछ दिन पहले ही, 1-2 दिन पहले ही ज़ुकरा ब्लॉक की मीटिंग ली हुई थी, और मैंने उनको अनाउंस किया हुआ, एश्योर किया हुआ है कि आपको इस मार्च में हम एक फुल फ्लेज्ड एक एम्बुलेंस दे रहे हैं, जो ब्लॉक ज़ुकरा को ही मिलेगी, वहां के लोगों को, बाशिंदों को मिलेगी, जिसपे कोई 20-25 से 30 लाख रुपए खर्चा आता है, तो स्पेसिफिकली उस ब्लॉक को दी जाएगी, और जो वहां डिस्पेंसरीज हैं, हेल्थ सेंटर्स है छोटे छोटे, जो उस चीज को कैटर करेगी। अदर देन दैट जो वहां के इश्यूज है ज़ुकरा ब्लॉक के, वहां ड्रेनेज का काफी ज्यादा इशू है। वहाँ एक जो नाला जाता था वो काफी लंबा स्ट्रेच है, कोई 2-4 किलोमीटर पे जो नाला है वो नागबल से लेके आगे तक आ जाता है वो। सो उन चीजों पे हम काम कर रहे हैं, तो मुझे लगता है आने वाले टाइम में इस ब्लॉक में भी काफी ज्यादा बेहतरी की गुंजाइश है। हमारी टीम जो है वहाँ, इसमें ज़ुकरा में हमारा एक वार्ड आ जाता है, वार्ड ज़ुकरा, जो म्युनिसिपैलिटी को पड़ता है, और बाकी हमारे कुछ रूरल एरियाज में आते जाते हैं उसमें। तो मुझे पूरा यकीन है जो हमारी वहाँ टीम है, जो लोग हमारे वहाँ काम कर रहे ग्राउंड पे, मैं लोगों से गुजारिश करूंगा कि राब्ता रखें हमारी टीम के साथ, जो हमारे एसेट्स होते हैं, डायरेक्टली
MLA کے آفس سے رابطہ رکھیں. جو ڈے ٹو ڈے ایشوز ہوتے ہیں ہماری پوری کوشش رہتی ہے کہ ہم ان پہ کام کر سکیں. تیل بل سے میسیجز آ رہی ہے، ایون تیل بل سے کہا جا رہا ہے کہ تیل بل کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیجئے کہ وہاں پہ جو CDF ہے، CDF کو کن چیزوں پہ وہاں پہ مطلب خرچ کیا گیا ہے، اگر ہم تیل بل چاہے لینز کی بات کریں گے یا باقی چیزوں کی تیل بل کے حوالے. دیکھیے تیل بل لکی بلاک ہے، میں ایسا کہہ سکتا ہوں، وہ اس لیے کیونکہ تیل بل میں ایک تو ٹرائبل بھی آتا ہے، فقیر گجری، تقی سنگریشی، فقیر گجری، دارا ایک کونا اس کا، تو یہ ٹرائبل ہمارا ایک سیکشن آتا ہے. تو اس کے لیے گورنمنٹ کے پاس الگ سکیمز ہوتی ہیں، ٹرائبل منسٹری کے پاس، ٹھیک ہے. تو یہ ایک اسپیکٹ اس کا. اس کے بعد اگر آپ تھوڑا نیچے آئیں گے، فقیر گجری سے نیچے آ جائیں گے تو وہ آپ کو رولر مل جائے گا. تو رولر میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو بلاک کا پیسہ آ جاتا ہے، رولر ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا پیسہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم انٹائرلی ریلائی نہیں کرتے ہیں CDF پہ. تو پھر جو اس سے نیچے اگر آپ آئیں گے پھر کھمبر آ جائے گا، کھمبر سے نیچے گوسو آ جائے گا جو میونسپیلٹی کے ایریا اس میں آ جاتا ہے. تو یہ جو تیل بل بلاک ہے اس کو 3 منسٹریز سم ہاؤ دیکھتی ہیں. اربن بھی دیکھتی ہے اس کو، جو میونسپل وارڈز آتے ہیں اس میں تو اربن کا پیسہ بھی آئے گا اس میں. جو اس میں رولر ہے اس میں RED کا پیسہ آئے گا، بلاک کا، پنچایتوں کا پیسہ آئے گا، DDC کا پیسہ خرچہ ہوتا ہے وہاں، جو DDC سپوز کرتے تھے پہلے، اب نارملی ہم کریں گے کیونکہ ان کا ٹینیور ختم ہو رہا ہے. تو ایٹ دا سیم ٹائم ٹرائبل منسٹری کا پیسہ بھی آ رہا ہے. ٹرائبل منسٹری نے آلریڈی ہمیں 25-30 لاکھ روپے دیے ہوئے ہیں، جو چھوٹے چھوٹے ایشوز ہیں باتھ رومز کو لے کے فقیر گجری میں یا وہاں ڈسپینسریز کو لے کے ہیں، یا ان کی وہاں ریکوائرمنٹ ہے. 1-2 امپورٹنٹ ریکوائرمنٹس ہے فقیر گجری کے لوگوں کی. روڈ کنیکٹیوٹی کہیں کہیں نہیں ہے، تو ایک آدھا روڈ ہم نے کیا ہوا، اس پہ کوئی 20-25 لاکھ روپے آلریڈی خرچہ آیا ہوا ہے. SDH کے حوالے سے کچھ بتا رہے ہیں، SDH کے حوالے سے کچھ انفارمیشن یہ آ رہی ہے کہ بول رہے ہیں کہ آنریبل ممبر صاحب کو یہ بتا دیجئے کہ اس میں جو اس کا کنسٹرکشن جو ہے، جو ہالٹڈ کام اس کا ہے، وہ LCMA کی طرف سے کوئی اس میں یہ تو نہیں ہے. تو آپ کا انٹرونشن کیا ہے؟ وہ میں اس پہ ضرور آ جاؤں گا. میں یہ پہلے ختم کروں اپنی بات. یہ جو فقیر گجری کا ایریا ہے اس میں میرا کنسرن ہے، آئی ایم اگین ایز اے سیڈ، شاید گھر گھر بات نہیں پہنچتی جب ہم کبھی انٹرویو میں بات کرتے ہیں یا کبھی ایسے ہی میٹنگ سے بات کرتے ہیں. لیکن آپ کی پروگرام کی وسائل سے میں یہ کہنا چاہوں گا، میں نے آنریبل چیف منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کی ہوئی ہے کہ آپ فقیر گجری دارا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائیے، کیونکہ یہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. یہ ایک وہاں سے پیراگلائڈنگ کا بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں گے پورے شہر میں مجھے نہیں لگتا اتنی ڈل لیک کو چھوڑ کے اتنی کوئی خوبصورت جگہ ہے جو پوری پہاڑوں سے گری ہوئی ہے. بہت بالائی علاقہ، اتنا خوبصورت ہے اس کا، لیکن انفارچونیٹلی آج تک اس کا پوٹینشیل ایکسپلائٹ نہیں ہوا ہے ٹورزم کو لے کے. تو وہ کافی زیادہ مجھے لگتا ہے وہاں چھترہاما ہے یا باقی علاقے ہیں، وہاں آج کل اچھی جگہ کنسٹرکشنز چل رہی ہے، وہاں ایک اچھا ٹورزم کا ایک بہت اچھا سلسلہ چل سکتا ہے. تو میں نے آنریبل CM صاحب سے ریکویسٹ کی ہوئی ہے اسمبلی میں بھی، اور مجھے پورا یقین اس پہ کام ہو رہا ہے. اگر یہ ٹورزم ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنتی ہے فقیر گجری دارا اور جتنے بھی وہاں ایریاز ہیں، تو مجھے لگتا ہے اس میں بہت بہتری آ جائے گی ان لوگوں کے لائیولیہڈ میں، ان لوگوں کے ڈے ٹو ڈے لائف میں. رہی بات SDH ہبک کی جو تیل بل بلاک میں آتا ہے، یہ پورے حضرت اسمبلی سیگمنٹ کو ہیلپ کرے گا. رادر میں کہوں گا اس میں ایک خانیار جو اسمبلی سیگمنٹ ہے جو اب نشاط، شالیمار، خیربند، تھید کو پڑتا ہے، جو آپ ملنار تک جو فقیر گجری کے ایک سائڈ سے پڑتا ہے نیچے آ جاتا ہے. تو یہ جو SDH کی ہبک کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ بہت اہم مسئلہ ہے. آپ نے بہت جس نے بھی آپ کو یہ میسیج ہے جو بھی ہے، یہ لوگوں کے لیے وہاں بہت ہی امپورٹنٹ ہے. یہ ہر ایک سرکار کا اس پہ دھیان گیا ہونا چاہیے، چاہے وہ LG انتظامیہ تھا، گورنرز تھے یا پچھلے جو منسٹرز تھے یا MLAs تھے. بٹ انفارچونیٹلی ابھی تک یہ مسئلہ وہاں ٹھیک نہیں ہوا ہے. SDH ہبک کا آج کی ڈیٹ میں ایشو یہ ہے کہ LCMA کی وجہ سے ہمیں پرمیشن نہیں مل رہی ہے. لیکن پچھلے سال بھر میں نے بہت کوششیں کی ہے، کورٹ میں بھی اپنا جو ہے کہ ہم نے پلیڈ کیا کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے. یہ لاکھوں لوگوں کو، نہ کہ 1 لاکھ لوگوں کو، لاکھوں لوگوں کو کیٹر کرے گا یہ ہاسپٹل SDH ہبک، جو بالکل نسیم باغ کے ساتھ ہے، شیر کشمیر کے مزار کے ساتھ ہی دیکھیں گے آپ جو روڈ فور شو روڈ جہاں ختم ہو جاتا ہے، تو بالکل SDH ہبک وہاں ہی ہے. تو آج کی ڈیٹ میں LCMA نے
ایک سارٹ آف NOC دی ہوئی ہے, کیبنٹ میمو بننے جا رہا ہے. آنریبل منسٹر سکینہ یتو صاحبہ نے ریکمینڈ کیا ہوا ہے کیبنٹ میمو کو, اور مجھے پورا یقین ہے آنے والے وقت میں اس پہ کام شروع ہو جائے گا اور یہ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوگا. پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر آتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. وقت کم ہے لیکن سوالات بہت ہیں, بہت ساری میسیجز آ رہے ہیں, بہت سارے سوالات ہیں, لیکن اب ہم سم اپ کرنا چاہیں گے تیل بل بلاک کے حوالے سے ہی کون کون سی چیزیں آپ کے ذہن میں ہیں کہ جو کی گئی ہے, اور اوور آل آپ کی پریورٹیز کیا رہیں گی اس کانسٹیچوئنسی کے حوالے سے. آپ کے لیے آخری سوال. دیکھیں, میری پریورٹی انٹائر حضرت بل کانسٹیچوئنسی ہے. حالانکہ میں کہیں اور بھی کانسٹیچوئنسیز میں دیکھتا ہوں, کہیں کھانیار میں بھی میں کبھی کبھی اپنی طریقے سے کنٹریبیوٹ کر لیتا ہوں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم پریورٹی میری اس وقت حضرت بل اسمبلی سیگمنٹ ہے. اور تینوں بلاکس کو, تینوں جو تیل بل ہے, بسپورہ ہے, زکرہ ہے, ایکول ڈسٹریبیوشن آف فنڈس ہونا چاہیے. وہاں ہاسپٹل کی ضرورت ہے, وہاں ریکوائرمنٹ ہے. دیکھیں, آپ نے تیل بل کی بات کی, تیل بل کے لوگوں نے مجھے ایک سے شانپورہ کا ایریا آتا ہے وہاں, تو وہاں لوگوں نے ووٹ کیا, وہاں لوگوں نے ہزاروں کی تعداد میں ووٹ کیا. ڈیمانڈ ان کی یہ تھی کہ ہمارے لیے مقبرہ دے دیجیے. انفارچونیٹلی وہاں لوگوں کے پاس مقبرہ نہیں ہے. یہ ایک بہت ہی وہاں جب انہوں نے بہت ہی دکھ کے ساتھ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جب وہ ڈیڈ باڈیز لیتے ہیں اور وہ دفن کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں نیچے سے پانی آ جاتا ہے, تو ان کے لیے کوئی اچھی سپیس نہیں ہے. تو یہ کچھ ایسے ایشوز ہیں. وہاں کمیونٹی فیسلٹی سینٹر کی ضرورت ہے وہاں شانپورہ کے لوگوں کو, جہاں کوئی 18 یا 19 ہزار کے قریب آبادی ہے. اگر آپ پورے اس ایریا میں دیکھیں گے جس کی میں بات کر رہا ہوں, جو مقبرے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, تو مجھے پورا یقین ہے ہم نے بہت آگے تک گئے ہیں ان چیزوں کو لے کے. جو وہاں کے لوکل لوگوں کی ریکوائرمنٹس ہیں, میں ان کو آپ کی وسادت سے ایشور کرتا ہوں کہ وی آر آن جاب. آخری بات یہ چیز کہ لوگ اگر آپ کے پاس آنا چاہیں گے, آپ کے پاس مسائل لانا چاہیں گے, کہاں پہ ان کو آنا ہے؟ یہی سوالات کچھ اور لوگ بھی بول رہے ہیں. آخری رسپانس آپ کا. میرے لوگ مجھ سے ملنے کے لیے میرے گھر بھی آ سکتے ہیں, لیکن اس کی ضرورت کم پڑتی ہے کیونکہ میں علاقے میں ہی زیادہ ہوتا ہوں. میں 10 to 5 10 to 6 علاقے میں ہی ہوتا ہوں. اس کے مزید میرا آفس ہے پارٹی ہیڈ کوارٹر پہ, کیونکہ میں وائس پریزیڈنٹ بھی ہوں صوبے کشمیر کا. تو لیکن میری ایکسیسیبلٹی زیادہ علاقے میں ہے بجائے میرے گھر میں یا میرے آفس میں. تو اینی ٹائم اینی تھنگ دے کین کم. اور ہم نے ایک شروعات کی ہے لیکن ہمیں بہت کام کرنا ہے. آئی ایشور ایک بار پھر آپ کی وسادت سے میں اپنے لوگوں کو, حضرت بل کے لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ میں آئی ایم آن جاب, آور ٹیم از آن جاب, وی آر آن جاب, وی ول انشاءاللہ انشور ڈیولپمنٹ آف حضرت بل. سلمان ساگر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دوردرشن نیوز کو دے دیا. جہاں بین پروگرام میں آپ نے شرکت کی, حضرت بل کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کے لیے آپ نے کچھ تحائف بھی آج کے پروگرام میں پیش کیے, اور کچھ انیشیٹیوز کے حوالے سے بھی آپ نے بتا دیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو ویری مچ. شکریہ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور باقی جو ہماری جموں کشمیر کی جو باقی کانسٹیچوئنسیز کے لوگ ہوں گے ان کو بھی انتظار ہوگا کہ ہمارے علاقے کی بات کب ہوگی. عنقریب ہم ایک ایک کر کے ان کے علاقوں کے حوالے سے بھی بات کریں گے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.